पेशावर हाई कोर्ट का इमरान खान के हक में बड़ा फैसला। बल्ला हमारा था और हमारा रहेगा। बल्ले का निशान पीटीआई को वापस मिल गया। शाह महमूद कुरैशी साहब को बाहर भेजने के बजाय, रिहाई देने के बजाय मज़ीद सज़ा दे दी गई। महरंग बलोच से रियासत ने आज क्या चीज़ चोरी कर ली। कायद आज़म आज ज़िंदा होते तो बड़े परेशान होते। आखिर किस बात से जरताज गुल नाकाम हो गई। आज की इस गोरख धंधा में इन अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आज पेशावर हाई कोर्ट ने जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उम्मीदें थी वहाँ से फैसला आया, और इस नौयत का फैसला आया जो कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बिलखसूस पाकिस्तान की जो आवाम हैं और जो कारकुन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी हमायत में है और उनके लिए खुशी का बाइस है। कहा गया अदालत की जानिब से कि ये बल्ले का निशान जो है ये कायम रहेगा, और उन्होंने वापस बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलाट कर दिया। सादा और सीधे लफ्ज़ों में कहा कि जब तक कमीशन नहीं बन जाता, बाकी चीज़ें नहीं हो जाती, उस वक्त तक जो है कोई भी बल्ले के निशान को ख़त्म नहीं करेगा। इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन का फैसला मअतल किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने डिवीजनल बेंच के क़याम तक तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान बहाल कर दिया। हतमी फैसला डिवीजनल बेंच करेगा। इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का ऑर्डर मअतल किया जाता है। पेशावर हाई कोर्ट केस का हतमी फैसला होने तक बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ के पास रहेगा। हतमी फैसला डिवीजनल बेंच करेगी। अब ये बेंच कब बनेगा, कब चीज़ें होंगी, ये तो देखने वाली चीज़ है। मगर पीटीआई ये कहती थी, उनके वकला ये कहते थे, इस वक्त पीटीआई समझ लें वकला की ही जमात बन गई है कि बल्ला हमारा है, हमारा था और हमारा रहेगा और हम लेके रहेंगे। जिसमें गौर खान, जिसमें लतीफ़ खोसा, जिसमें सुलेमान अकरम राजा को हमने टीवी के ऊपर और मीडिया से बातचीत करते हुए देखा और सुना कि उन्हें बड़ी उम्मीद थी कि पेशावर हाई कोर्ट जो है वो फैसला दे देगी और बल्ला वापस हो जाएगा, जबकि अभी ये केस सुप्रीम कोर्ट में भी जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाएं। वो इंट्रा पार्टी इंतखाबात पेशावर में हुए। यही वजह थी कि इस चीज़ को पेशावर हाई कोर्ट में ही चैलेंज किया गया। अब पेशावर हाई कोर्ट ने जहाँ पे ये फैसला दे दिया, और इसके ऊपर हम ये ज़रूर बात करेंगे कि एक मुल्क इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, उसका एक आइन, तमाम अदालतों में एक ही आइन और कानून है, लेकिन उसके बावजूद ये बाज़ अदालतें कुछ और फैसले देती हैं, ये पेशावर की अदालतें कुछ और फैसले देती हैं, लाहौर की अदालतों का मूड कुछ और है। यही सुप्रीम कोर्ट है जिसमें काजी फाइज ईसा का मूड और फैसले करने की नौयत और असलियत और हैसियत कुछ और है, जबकि अतर मिनुल्लाह जो हैं वो उसी अदालत के अंदर बैठ के बतौर जज बैठ के उसी आइन और कानून की पासदारी करते हुए कुछ और अल्फाज कहते हैं। तो फिर ये देखना पड़ेगा, बल्कि इसके ऊपर बात कर ही लेते हैं कि क्या कोई पेशावर बांग्लादेश है? क्या ये जो बलूचिस्तान के लोगों के साथ जुल्म और नाइंसाफ़ी हो रही है वो रियासत कोई अलग है? बलूचिस्तान क्या वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? फिर ये लाहौर की अदालतों के अंदर कोई और कानून है क्या? पंजाब का कोई और कानून है और दारुल हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट की अदालतें जो हैं कोई और कानून है? इससे साबित ये होता है कि मुल्क के अंदर अनारकी है, अफरा तफरी है, पर्सनल इंटरेस्ट भी हैं और चीज़ें भी हैं। किसी हद तक कोई कानून और आइन के ऊपर अमल करना चाहता है, लेकिन बड़ी हद तक जो है लोगों के अपने ज़ाती मफादात हैं। इस मुल्क के अंदर मैंने एक निचोड़ निकाला है कि कोई मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कसूरवार नहीं है मुल्क के बगाड़ का, कोई सियासतदान कसूरवार नहीं है। सबसे बड़े कसूरवार जो हैं वो हमारी जुडिशरी है, अदलिया है, अदालतें हैं, जिन्होंने हमेशा हर दौर में डिक्टेटरशिप आई तो उनको कबूल कर लिया। इमरान खान की हुकूमत को रात के 12 बजे ख़त्म किया। मियाँ साहब को इन्होंने सज़ाएं सुनाई, फिर मियाँ साहब को इन्होंने ही बहाल किया। तो ये कौन सा मेयार है? ये कौन सी आइनी और कानूनी बातें हो रही हैं कि पेशावर हाई कोर्ट निशान को बहाल कर रही है, जो कि अच्छी बात है। इलेक्शन कमीशन जो है इंतखाबात भी करवा दिए, सब चीज़ें की। 174 पार्टियों ने ऐसे इंतखाबात नहीं करवाए, एक पार्टी ने अच्छे तरीके से करवाए, और उसमें से इन्होंने ये गंद और कीड़ा निकाला और तहरीक इंसाफ के निशान को ख़त्म करने के लिए बल्ले को कि आपके इलेक्शन ही नहीं ठीक हो। भाई ये कहते हैं ना कि इलेक्शन दोबारा करवाओ, तो अगर आप इलेक्शन ही दोबारा करवाने का नहीं कह रहे और उसके बदले में बल्ले का निशान ख़त्म कर रहे हैं, तो इस मीन्स कि आपका पहले से इरादा था बकौल परवेज़ खटक साहब के कि हमने इलेक्शन कमीशन ने हमें कहा था कि बल्ले का
نشان انہیں الاٹ کیا جائے گا، یا کسی نے کہا تھا کہ آپ کو دیں گے، تو اس سے ثابت کیا ہوا پلان پہلے سے تھا۔ تو کر لیں بلے کے نشان کو ختم، آپ کو سب کو پتہ ہے پھینٹی لگے گی اس بلے سے، تو لہٰذا اس بلے سے جان چھڑا لیتے ہیں، نہیں جان چھوٹے گی۔ ابھی تو سپریم کورٹ میں اچھے ججز بیٹھے ہیں، ابھی تو ایک عدالت نے فیصلے کو بحال رکھا ہے اور الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا، بلے کے نشان کو معذرت بحال رکھا ہے، اور ایک بینچ بنے گا اور بینچ ڈیسیژن کرے گا، اور بینچ کا فیصلہ ایک جج کے فیصلے سے زیادہ منی ہیز ہوتا ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ بینچ کب بنے گا، فیصلہ کیا سنائے گا۔ تو یہ صورتحال ہے ساری۔ اب دیکھیے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں، انہیں عدالت سپریم کورٹ نے کہا ان کو بحال کرو، ان کو رہائی دو، جبکہ ہوا کیا ریاست پاکستان میں، جو کہ انبلیویبل یہ بات ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے کی نفی کی جا رہی ہے۔ وائس چیئرمین پی ٹی اے شاہ محمود قریشی کو 15 روز کے لیے اڈیالہ جیل میں نظر بند کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر راول پنڈی نے نظر بندی کے آرڈر جاری کی، وہ 22 سپریم کورٹ کا جج بڑا ہے، یا یہ جو ڈپٹی کمشنر جس کو بیوروکریسی میں اسٹیبلشمنٹ لگاتی ہے، سیاستدان لگاتے ہیں، یا یہ ڈی سی بڑے ہیں یا ڈپٹی ڈی سی بڑے ہیں، تو ان کے تحت ان کو تو آپ نے 15 روز کے لیے نظر بند کر دیا جیل میں۔ ان کی بیٹی جو ہے بانو، وہ باہر کھڑی رہی، چیختی رہی، چلاتی رہی، انصاف ہونے کے باوجود انصاف نہیں مل رہا۔ تو یہ کیا کرنا چاہتے ہو ریاست کے اندر؟ میں کئی بار سوچتا ہوں معذرت کے ساتھ کہ میں اتنے زور سے کیوں بولتا ہوں، میں تو ایسے نہیں تھا، میں پھر اتنی تنقید کیوں کرتا ہوں اور کسی ایک جماعت کے حق میں بولنے کے لیے کیوں چلا گیا؟ تو میں جب غور کرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ میں آپ سے باہر کبھی کبھار، جو کہ جرنلزم کے ایتھکس نہیں ہیں، یہ اصول نہیں ہے، مجھے ایتھیکلی جو ہے وہ بڑی تحمل مزاجی سے اور اچھے طریقے سے اور طریقے سلیقے سے بات کرنی چاہیے، مگر ان لوگوں کے حالات ایسے ہیں، ہماری ذہنی چیز ایسی ہے کہ اس قوم کو سمجھانے کے لیے اور چیزیں اور حرکتیں دیکھ کے ہم خود جذبات میں آ جاتے ہیں، جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں معذرت خواہ ہوں اپنے دیکھنے والوں سے، لیکن اس ملک کے اندر اس خبر کے اوپر یا ان خبروں کے اوپر اور ان حالات کے اوپر بات کرتے ہوئے جس کی محسوس کرنے والی حص کام کرتی ہے، وہ کرے تو کیا کرے؟ یہاں تو آوا بگڑا ہوا ہے، اور شاہ محمود قریشی اب مزید 15 دن نظر بند رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا کرتی ہے۔ آگے چلیں جی۔ مہرنگ بلوچ سے ریاست نے آج چوری کر لی۔ کیا چوری کیا جی؟ کیا چیز چھین لی؟ پہلے تو واٹر کینن کا استعمال کیا، کیمپ اکھاڑ دیے، انہیں آنے نہیں دیا جا رہا تھا، ان کے بندے اغوا ہیں، بھائی ہے، بیٹا ہے، خامد ہے، باپ ہے، پتہ نہیں کیا کیا رشتے ہیں، وہ بچیاں رو رہی ہیں وہاں پہ، لوگ ان کو گلے بھی لگا رہے ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن ریاست جو ہے وہ پہلے چوری کرتی تھی، اب مزید چوریاں یہ کر رہی ہیں کہ وہاں پہ آئے، دعویٰ بولا، ویگو گاڑیاں لے کے آئے، سادہ کپڑوں میں آئے، اور انہوں نے کیا کیا؟ وہ جو مائک تھا، اس مائک میں بولتے تھے، بولنے کے بعد ایک سپیکر لگا تھا، اس سپیکر سے آواز دور تک لوگوں کے پاس پہنچتی تھی۔ اب اس کیمپ کے اندر سپیکر تو وہ لے گئے اٹھا کے، چوری کر کے، مائک نہیں لے کے گئے کہ کم از کم سپیکر ہی لے جائیں، ان کی آواز بند کر دی۔ جو بھائی سپیکر اٹھا لینے سے آوازیں بند نہیں ہوتی، کسی بندے کی جان لے لیں پھر بھی آواز بند نہیں ہوتی، تو لہٰذا آج ویگو گاڑی لے جا کے وہاں سے جو کیمپ لگا تھا بلوچوں کا، وہاں سے مہرنگ بلوچ جب بولتی تھی، جس سپیکر سے آواز باہر نکلتی تھی، وہ سپیکر چوری کر کے لے گئے۔ اب یہ ایف آئی آر کس پہ ہوگی؟ اس ویگو گاڑی کے اوپر کرو، اس گاڑی کو پھانسی کے اوپر لگاؤ۔ حد ہوگی ہے یہاں پہ۔ قائد اعظم آج ہوتے تو پریشان ہو جاتے، کیوں؟ ان کا یوم پیدائش تھا۔ باقی تو پاکستان میں قوم یہ بھی کہہ رہی ہے کہ قائد اعظم تو اس دن پیدا نہیں ہوئے تھے۔ ہاں، میاں صاحب بھی اسی دن پیدا ہوئے۔ پھر کیا ہوا؟ قائد اعظم آج ہوتے تو پریشان اس لیے ہوتے کہ پاکستان کا نیشنل ٹیلی ویژن، پاکستان پی ٹی وی، جو ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے چلتا ہے، وہاں پہ خبر چل رہی ہے قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان کی برسی بڑے جوش و خروش سے منائی گئی۔ ہاں بھائی، یہ غلطی تو ہو سکتی ہے کہ ان کے یوم پیدائش کے اندر یوم میں کوئی لفظ غلط ہو جائے، پیدائش کے اندر پیدائش کو کچھ اور لکھ دیں، لیکن بھائی جان یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہو یوم پیدائش اور آپ اس کو برسی لکھیں گے، ٹوٹل دو متضاد چیزیں ہیں۔ تو ثابت کیا ہوا؟ سفارشی، نالائق، کاپی پیسٹ کرنے والے جاہل لوگ بیٹھے ہیں، جن کو بانی پاکستان کے بارے میں یہ بھی نہیں پتا، جو قومی ٹی وی کے اوپر خبر کافی دیر چلتی رہی، ہوتا ہے نا، کوئی بندہ غور و فکر کرتا ہے، تو قائد اعظم بھی ہوتے تو پہلی تو بات ہے خبر ہی نہ چلتی۔ اگر وہ ہوتے تو اس بات سے پریشان نہ ہوتے، یہ جو انہوں نے پاکستان بنا کے دیا نا، اس سے پریشان ہوتے، یا اللہ یہ میں نے کیا کر دیا، یہ ہو کیا رہا ہے؟ میں نے تو ایسی ریاست بنانے کی تو کبھی کوشش ہی نہیں کی، میں نے تو ایسا سوچا بھی نہیں تھا، تو لہٰذا یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو
तो कायदे आज़म होते तो यकीनन परेशान होते। और आखिरी जुमला ये कहूँगा कि ज़रताज गुल नाकाम हो गई, कैसे बहन आप इलेक्शन नहीं लड़ सकती, आप ऐसे कर लें, आप वैसे कर लें, आपके कागजात नहीं लेंगे। तो ज़रताज गुल साहिबा को आज नाकामी हो गई, उनके कागजात जमा ना हो सके, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगी। आगे देखते हैं क्या होता है। अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे आपसे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।